Good afternoon, friends. How are you? Hope you will be fine. Thank you for liking, subscribing the CP Diaries YouTube official channel. First of all, I want to thank you for watching my video, liking the video. एक नई वीडियो के साथ मैं आज आपके सामने आया हूँ. ये वीडियो का टॉपिक मुझे अपने फ्रेंड के एक मशहूर मेरे दोस्त जर्नलिस्ट सहाफ़ी हैं, उनकी फेसबुक पे लगी पोस्ट से मुझे एक आइडिया आया कि लेट्स मेक अ वीडियो जिसमें उन्होंने रॉन्ग नंबर का जिक्र किया और रॉन्ग नंबर को रिलेट किया स्ट्राइक के साथ. जो स्ट्राइक पूरे के पूरे मुस्लिम जो लाहौर में पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कॉल दी गई थी स्ट्राइक की, वो अनफॉर्चुनेटली कामयाब हुई या नहीं हुई, इस पे बहस में मेरा टॉपिक नहीं है. लेकिन क्योंकि उन्होंने इस स्ट्राइक को इन रिलीजियस पार्टीज़ को रॉन्ग नंबर के साथ रिलेट किया तो मुझे आमिर खान की वो फिल्म याद आ गई जिसमें उन्होंने बार बार ये बात की थी कि आवाम को, कौम को रॉन्ग नंबर की कॉल नहीं उठानी चाहिए. अब यहाँ पे मैं बात ये करूँगा, इस रॉन्ग नंबर को मैं रिलेट करना चाहूँगा हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की वो स्टेटमेंट के साथ, जो स्टेटमेंट इमरान खान साहब ने दी कि मैं सारे के सारे हेड ऑफ स्टेट को इकट्ठा करके वी विल फार्मूलेट अ फॉरम, और फॉरम बनाने के बाद हम एक ऐसा फॉरम बनाएंगे जिसमें हम वेस्ट को इस चीज़ का एहसास दिलाएंगे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कितनी इम्पोर्टेंस रखते हैं. सर, आपका ख्वाब बहुत अच्छा है, आपका पॉइंट बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत हद तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और उनकी रिफॉर्म्स से जो कुछ उन्होंने अपने दौर में किया बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हैं. क्योंकि आपकी मेजॉरिटी नए पाकिस्तान में जितने भी आप प्रोजेक्ट्स का लॉन्च किया है दैट इज़ सिमिलर टू वो प्रोजेक्ट्स ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें रोटी कपड़ा मकान है, फिर उसके बाद जॉब्स के है, इंडस्ट्रियल सेक्टर है. ऑलमोस्ट आपकी रिफॉर्म्स उनसे मिलती जुलती हैं. अगर आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हैं और आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के असूलों पे चलना चाहते हैं, क्योंकि आपने जो फ़ोरम की बात की, जुल्फ़िकार अली भुट्टो अपने दौरे हुकूमत में ऐसा फ़ोरम बनाने की ऑलरेडी कोशिश कर चुके हुए हैं जिसमें उन्होंने सारे हेड ऑफ़ स्टेट्स को इकट्ठा किया था और सारे के सारे हेड ऑफ स्टेट को इकट्ठा करने के बाद दे डिसाइडेड टू फॉर्मुलेट अ चैनल. एक ऐसा चैनल बनाने की ख्वाहिश जाहिर की थी सारे हेड ऑफ स्टेट ने कि हम एक चैनल बनाते हैं जिस चैनल से हम अपनी सिविलाइजेशन, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन, अपना रिलीजन को पॉजिटिव एंड से पूरे वेस्ट के सामने, पूरी जो दुनिया के सामने पोर्ट्रेट कर सके. क्योंकि उसमें नीड ये थी कि जब वेस्ट के पास अपने चैनल है, जब दे कैन फॉर्मुलेट अ कॉन्ग्लोमरेट्स, देन व्हाई नॉट वी कैन फॉर्मुलेट आवर चैनल जो सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम आइडियोलॉजी, मुस्लिम थॉट्स और मुस्लिम थिंकिंग्स के बारे में रिलेट हो, जिसमें हम मुसलमान ममालिक की खबरें, हम मुसलमान ममालिक के न्यूज़ वो टेलीकास्ट हो. 4 से 5 मीटिंग्स होती हैं, मीटिंग्स कामयाब होती हैं, सब इस पे रेडी होते हैं. लेकिन अब क्वेश्चन अराइज होता है, हु विल बेल द कैट, हु विल बी द फाउंडर, हु विल इन्वेस्ट इन दिस, हु विल प्रोवाइड द फंडिंग. जब बात फंडिंग की आती है, जब बजट की आती है, तो कोई भी मुसलमान आगे स्टेप अहेड नहीं होता. अनफॉर्चुनेटली हम अपनी पर्सनल नीड्स को सेक्रीफाइस करके हम कभी भी पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए यूनाइट होने की कोई भी चीज़ हम फॉर्मुलेट नहीं करते, और वो सारा का सारा स्टेप जो है वो जो नाकाम हो जाता. अब आप बात कर रहे हैं सर कि हम एक फॉरम बनाएंगे, हम सारे हेड ऑफ स्टेट से बात करेंगे. मैंने हेड ऑफ स्टेट से बात की है, वो सारे एग्री हैं. लेकिन सर क्वेश्चन ये पैदा होता है, योर ड्रीम इज़ वंडरफुल, आपके ड्रीम को मैं थम्स अप पेश करता हूं कि सारे मुसलमानों को यूनाइट होना चाहिए. ये खाली पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये खाली टर्की का मसला नहीं है, ये खाली अफ़गानिस्तान का मसला नहीं है. हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़तमुन नबीयीन है, वो हम सब क्या तमाम मुसलमानों के हर फ़िरके के रसूल हैं और हम उनकी शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते. लेकिन सर क्वेश्चन ये पैदा होता है कि फ्रांस में खुद रहने वाले मुस्लिम्स क्यों खामोश हैं आज तक? क्यों सऊदी अरेबिया, लिबिया, ये सारे मुस्लिम ममालिक क्यों खामोश हैं और सिर्फ पाकिस्तान में ही क्यों आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज्यादती हो रही है?
آپ کا خواب بہت اچھا ہے کہ آپ سارے ہیڈ آف اسٹیٹ کو ملائیں گے سر. بات تو یہ ہے کہ سارے ہیڈ آف اسٹیٹ، سارے مسلمان ممالک اکٹھے ہوں اور ہمارے 50+ مسلم اسٹیٹس میں جو اسلام اور جہاں پہ میجورٹی مسلمز کی ہے، جہاں پہ مسلم رولرز ہیں، وہ سب مل کے جب فرانس کے سفیر کو ملک بدر کریں گے سر، مزہ اس ٹائم آئے گا. اللہ کرے آپ کامیاب ہوں، آپ سب کو ایک ٹیبل پہ لانے کے لیے وہ کامیاب ہوں. لیکن کویسچن یہ پیدا ہوتا ہے جب ہم اپنے پرسنل مفادات دیکھ رہے ہیں. اسرائیل کے ایشو پہ ہم اور ترکی دو ایسے ممالک تھے جو اکیلے کھڑے رہے. سارے مسلمان ممالک نے اسرائیل کو ایز اے اسٹیٹ وہ تسلیم کر لیا، اسرائیل کی اجارہ داری کو تسلیم کر لیا. ہم اپنے پرسنل بینیفٹس دیکھتے ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اکانومی وائز اسٹرانگ ہیں، ہم اگر یہ سٹیپ اٹھائیں گے تو ہمارے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. آج میں ایک بات کرتا ہوں کہ وہ ویسٹ آسیہ بی بی کو چھڑانے کے لیے یونائٹ ہو کر لے کے جاتے ہیں جو ایک انسان تھی. ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ ہمارے سامنے ہے کہ ایک ایجنٹ پکڑا جاتا ہے، اس ایجنٹ کو چھڑانے کے لیے سب یونٹی کے ساتھ یونائٹ ہو کے ہم پہ پریشر ڈالتے ہیں. تو ہم مسلمان صرف اور صرف فرقوں میں، ہم مسلمان اپنی پولیٹیکل رولز پہ ہم لوگ ڈیوائیڈڈ ہیں. جب تک ہم ڈیوائیڈڈ ہیں ویسٹ یہ حرکت کرتا رہے گا، کیونکہ ان کو پتہ ہے مسلمان بولیں گے، مسلمان بول کے خاموش ہو جائیں گے، چیخیں گے، چلائیں گے، ہمارے پتلے جلائیں گے، پر وہ ہمارے محلات تک، ہم تک نہیں پہنچ سکتے کیونکہ وہ یونائٹ نہیں ہے. جب تک ہم یونائٹ نہیں ہوتے، جب تک ہمارے مائنڈ میں یونٹی کا رائٹ نمبر کلک نہیں ہوتا، ہم کچھ نہیں کر سکتے. بات تو تب ہے جب میں اس چیز پہ بات کرتا ہوں کہ فرانس کا ایمبیسڈر پورے مسلم ممالک سے نکلے، فرانس کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ سارے مسلمان ممالک مل کے کریں. لیکن سر یہ سٹیپ کون اٹھائے گا؟ ہو ول ڈو دیٹ؟ ایک اکیلا پاکستان صرف اور صرف سٹیپ لے سکتا ہے. وی کانٹ برنگ اے چینج. We need Muslim mamalik, we need Muslim countries to be united on that issue. وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنہوں نے ہمارے دین کے لیے، ہمیں اسلام کے سچے دین تک لانے کے لیے تکلیفیں برداشت کی، جن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھروں پہ لیٹ کر ہمارے لیے اللہ سے دعا مانگی کہ اے رب، اے میرے خدا، میری قوم پہ کبھی عذاب نہ نازل کری جو لوط کی قوم پہ اس سے پہلی قوموں پہ نازل کیا. آج ہم مسلمان اتنے بے بس ہو چکے ہیں کہ ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی دیکھ رہے ہیں، اور سب مسلمان ممالک خاموش بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ہمارا مقصد ڈیفرنٹ ہے، ہمارا مفاد ڈیفرنٹ ہے. آج ہم مفاد پرست ہو چکے ہیں. آج ہم اپنے مفاد پہ اپنے ممالک کے اندر کھسینوں کھولنے کی اجازت دے رہے ہیں. آج ہم اپنے مفاد کے لیے ہر وہ چیز کی اجازت دے رہے ہیں جس کا تعلق ہمارے پرسنل مفاد کے ساتھ ہے. خدایا التجا ہے کہ اکٹھے ہو جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ قوم جو اپنے رسول کی ناموس کی خاطر کچھ نہیں وہ کر پا رہے، کل اپنی ڈگنیٹی، اپنا وقار بھی پوری دنیا میں کھو دے. بس انہی ورڈز کے ساتھ اختتام ہے. کیپ لائکنگ، سبسکرائبنگ اینڈ شیئرنگ مائی چینل. تھینک یو ویری مچ. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.